बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, जनरल आसिम मुनीर साहब और शहबाज शरीफ उम्रे की सादात हासिल करने के लिए गए हुए नाज़रीन सऊदी अरब, और इसकी तस्वीरें भी जारी हुई हैं। अजीब व गरीब किस्म की तस्वीरें वो आपके सामने रखते हैं। और ये जो हज किया जा रहा है इसके ऊपर ख़बरें ये चलाई जा रही हैं कि जनरल आसिम मुनीर साहब और शहबाज शरीफ साहब ने हज अदा किया और अल्लाह ताला की बारगाह में जो भारत से जंग में कामयाबी उस पर शुक्रिया अदा किया। नाज़रीन इसके अंदर बहुत ही अहम किस्म की ख़बरें हैं कि ये क्या किया जा रहा है कि एक तरफ जो आर्मी चीफ सैयद आसिम मुनीर साहब उनके हवाले से ख़बरें चलाई जा रही हैं कि जी उनके लिए खाना काबा का दरवाज़ा खोला गया, हिजर असवद का खसूसी इंतज़ाम किया गया। और ये आप साइड पे तस्वीरें देख रहे हैं कि किस तरह शहबाज शरीफ साहब, नवाज शरीफ जो उसके साथ खड़े हुए हैं, और नवाज शरीफ साहब के बेटे भी हुसैन नवाज साहब भी साथ हैं, आर्मी चीफ के साथ खड़े हुए हैं। एक तो ये भी सवाल बनता है कि जब सरकारी दौरा है और इसके अंदर उनके पास ना कोई ओहदा है लेकिन फिर भी वो जा रहे हैं, क्योंकि इस वक्त जो फील्ड मार्शल साहब है उनके लिए ख़ास जो एक ताल्लुक़ बना हुआ है वो है। और एक तरफ यानी आप कह रहे हैं कि उनके लिए दरवाज़ा खोला है आपने, लेकिन दूसरी तरफ आप देखें कि क्या हो रहा है कि जनाब अडियाला जेल के अंदर से ख़बरें ये सामने आ रही हैं कि इमरान खान साहब को एक मरतबा फिर ईद की नमाज अदा करने की इजाज़त नहीं दी जा रही। आप खाना काबा के दरवाजे खोल रहे हैं और आपकी इतनी हिम्मत नहीं है कि आप इमरान खान के लिए जो है आप अडियाला जेल का दरवाज़ा खुला सके। नाज़रीन अब ख़बरें ये सामने आई हैं कि इमरान खान साहब के लिए 4 ईद के जो सूट हैं वो भेजे गए हैं। इसमें वाइट कलर का है, हाफ़ वाइट कलर, ब्लू कलर के सूट भी शामिल हैं। लेकिन अब सवाल ये है कि क्या इमरान खान साहब को ईद की नमाज की अदायगी उसकी करवाई जाएगी या नहीं। अब नाज़रीन इस किस्म का आप देखें हैं कि जो टीवी पर बैठकर जो सहाफ़ी हजरात है, मैं तलत हुसैन साहब का एक बयान भी आपके सामने रखता हूँ, बड़ा इंपॉर्टेंट बयान है। लेकिन आप पहले देखें कि सहाफ़ी हजरात बैठकर इस तरह की बातें करते कि जी वो तो 12 बजे उठता है जी, नमाज नहीं पढ़ता जी, ये हो गया वो हो गया। और एक तरफ अब ये बयानिया बनाया जाएगा कि देखें जी फील्ड मार्शल साहब तो जनाब गए हुए हैं, देखें वो तो उम्रा कर रहे हैं, अल्लाह ताला जिसे बुला ले वो तो उम्रा करता है देखें, और जिसे अल्लाह ताला ना कहे वो जनाब क्या करता है जी, वो तो आप देखें जेल में ईद की नमाज भी नहीं पढ़ सका। अब इस तरह का बयानिया आप देखेंगे बनाया जाएगा, तस्वीरें भी आपके सामने शेयर की जाएगी। लेकिन आप देखें, ये मैं आपको एक खबर दिखा रहा हूँ नाज़रीन कराम, ये है ये जो कह रहे हैं ना कि जो उम्रा करता है जी वो तो बस अल्लाह ताला का बड़ा पसंदीदा होता है। ये आप खबर देखें, खबर ये कि नवाब शाह में एक जाली जूस की फैक्ट्री थी जिसमें 2 नंबर जूस बनाया जाता था। उसके ऊपर जो फूड अथॉरिटी उसने छापा मारा और जाली जूस बनाने वाली फैक्ट्री में से कई जो कारकुन थे, काम करने वाले थे, उनको गिरफ्तार कर लिया गया। और जब मालिक के बारे में पूछा गया कि मालिक है, तो उन्होंने कहा जी मालिक हज करने गया हुआ है। तो यहाँ से आप अंदाज़ा करें कि ये जो बातें कर रहे हैं ना कि जो हज करने जाता है जी वो बिल्कुल ही बड़ा ही नेक मंदा होता है और अल्लाह ताला ने उसको बुलाया हुआ, तो फिर ये जाली जूस की फैक्ट्री चला रहा है उसको भी फिर अल्लाह ताला ने ही बुलाया है। तो इस तरह की फजूल गुफ्तगू ये लोग करते हैं और ये साबित करने की कोशिश करते हैं जी इमरान खान तो बहुत ही बुरा है और ये तो जनाब बहुत ही नेक हैं। नाज़रीन कराम आप देखें कि इधर से वो गए हुए हैं और उधर से जनाब जो हमारे एक हीरे जज हैं जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब, वो भी जनाब उम्रे की सादत हासिल करने के लिए, हज की सादत हासिल करने के लिए गए हुए हैं। आप इनके पाकिस्तान के अंदर किरदार देखें, इन्होंने पाकिस्तान में किस तरह के किरदार किए, किस तरह लोगों के आइनी हकूक़ जो है वो इन्होंने छीन लिए हैं और इस तरह के काम कर रहे हैं कि मौलाना तारिक जमील साहब को इन्होंने जो है सिर्फ इमरान खान साहब से और हक की बात कहने के ऊपर इन्होंने उसको तबलीगी जमात में से निकलवा दिया। और साथ साथ जो है आप देखें कि इन्होंने क्या किया, इन्होंने नाज़रीन कराम उनको तकरीर करने से रोक दिया। अब उनके खिलाफ भी प्रोपेगेंडा चलाया जा रहा है। तो ये सारी जो इस तरह की खबरें फैलाई जा रही हैं ना, ये इसलिए फैलाई जाती हैं कि बस जी अब देखें, अब ये एक बयान देखें, मैं आपको स्क्रीन पे बयान दिखा रहा हूँ। इस बयान के अंदर आप देखें कि ये जो तलत हुसैन साहब है वो क्या कह रहे हैं। यानी तलत हुसैन साहब आप अंदाज़ा करें कि जब इनके भाई की वफ़ात हुई थी तो इनके भतीजों ने, इनकी भाभी ने इनके ऊपर किस तरह के इल्ज़ामात लगाए थे कि भाई की जायदाद किस तरह हड़प कर गए थे। लेकिन आज वो क्या कह रहे हैं, आप ज़रा गौर से बयान देखें कि किसी ज़माने में कहा जाता था ये इमरान खान का पाकिस्तान है, लेकिन आजकल ये अजीब सी बात लगती है। आज पाकिस्तान आसिम मुनीर का पाकिस्तान लगता है और शहबाज शरीफ का पाकिस्तान लगता है। नाज़रीन इस बंदे की आप सोच देखें, शहबाज शरीफ का पाकिस्तान लगता है, चलो आप इमरान खान का मुआवजा जो है शहबाज शरीफ साहब से कर सकते हैं, लेकिन शहबाज शरीफ साहब तो इस वक्त उनकी ये पोजीशन है जिस तरह इमरान खान साहब ने कहा है वो तो ले की उनकी पोजीशन है, वो तो रस्सी बेचारे को गले में डली हुई है, वो तो एक कौंसलर मुंतखब नहीं हो सकता। लेकिन आप देखें इस बंदे का घटिया किरदार जो कि अपने भाई की जायदाद खा गया है, लेकिन अब क्या कह रहा है कि जी आसिम मुनीर साहब नंबर 1 है। नाजरीन
یہ کوئی تک بنتی ہے؟ عمران خان ایک سیاسی لیڈر ہیں، وہ قوم کے ہیرو ہیں، وہ ہمیشہ سے ہیرو رہے ہیں، یعنی 1972 سے جب سے انہوں نے ٹیسٹ کرکٹ کا آغاز کیا تھا اس وقت سے لے کر آج تک عمران خان قوم کے ہیرو ہیں، وہ ایک سیاسی لیڈر ہیں۔ ایک سرکاری ملازم، بے شک وہ جتنے بڑے ہوں، آج کل انہوں نے اپنا سکہ جمایا ہوا ہے، عدالتوں کو کنٹرول کیا، سارا کچھ کیا، لیکن یہ بات ٹھیک ہے، آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ آرمی چیف ہے، طاقت ہے ان کی، اور ان سب کو پتہ ہے کہ حکومت کس نے کھڑی کی ہوئی ہے، لیکن ایک جو سرکاری ملازم ہے آپ اس کا موازنہ کروا رہے ہیں کس کے ساتھ؟ ایک سیاسی لیڈر کے ساتھ، جس کے ساتھ اس وقت پاکستان کا مقبول ترین لیڈر ہے، کروڑوں لوگ اسے ووٹ دیتے ہیں، آپ اس کے ساتھ اس کا یعنی موازنہ کروا رہے ہیں۔ یہ آپ دیکھیں گے ان کی کس طرح غلام ذہنیت ہے اور کس طرح کے یہ گھٹیا ترین صحافی ہیں جو اس طرح کی گفتگو کرتے ہیں۔ اب ناظرین اس سے اگلی خبر بھی بڑی امپورٹنٹ ہے۔ اب یہاں سے خبر یہ آئی ہے کہ فیلڈ مارشل جنرل آصف منیر صاحب جو ہے وہ امریکہ کا دورہ کرنے والے ہیں، اور امریکہ کے دورے کے دوران جو ہے اب آپ کو پہلے یاد ہوگا کہ پہلے جب جناب منیر صاحب امریکہ گئے تھے تو اس وقت پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ کے اندر کچھ ایسے لوگ موجود تھے، جس میں شیر افضل مروت ہو گیا اور بھی بہت سے لوگ تھے، جنہوں نے ان کے خلاف وہاں پر واشنگٹن میں ڈی سی کے اندر جو احتجاج تھا اس کو رکوا دیا تھا۔ لیکن اب جو ہے جناب منیر صاحب دوبارہ جا رہے ہیں، اور اس حوالے سے خبریں جو ہیں عادل راجہ صاحب نے اس خبر کو بریک کیا ہے کہ جو اس سے پہلے ایک سینئر افسر جو فوج کے انہیں واشنگٹن ڈی سی بھیجا گیا ہے، اور انہوں نے وہاں اوورسیز پاکستانیوں سے اور کچھ اور لوگوں سے ملاقات کیا، اور انہوں نے کہا کہ جناب منیر صاحب آئیں تو آپ لوگوں نے احتجاج نہیں کرنا اور اس احتجاج کو ہر صورت میں روکنا ہے۔ تو اس کے بعد اب اس شخصیت کی ملاقات کے بعد تو لیکن اب صورتحال یہ پیدا ہوئی ہے کہ جو اوورسیز پاکستانی ہیں جنہوں نے پہلے جب جناب منیر صاحب گئے تھے تو انہوں نے احتجاج نہیں کیا تھا، اس وقت اوورسیز پاکستانیوں کو جو ہے کہا گیا تھا کہ آپ احتجاج نہ کریں، ہم معاملات کو جو ہے وہ درست کر لیں گے۔ جیسے کہ آپ نے کہا تھا کہ دیکھا تھا کہ پاکستانی ڈاکٹر جس میں ڈاکٹر سائرہ بلال تھی وہ جب آئی تھی تو انہیں بھی یہی کہا گیا تھا کہ ہمیں 3 ہفتے کا وقت دے دیں یا 4 ہفتے کا وقت دے رہے، ہم معاملات کو ٹھیک کر لیں گے۔ تو اس وقت بھی جب جناب منیر صاحب گئے تھے تو احتجاج نہیں ہو سکا تھا، تو دوبارہ بھی جب یہ پاکستانی آئے تھے تو اس وقت بھی یہی کہا گیا تھا۔ تو اب جو وہ پاکستانی ہیں جنہوں نے پہلے احتجاج کیا تھا، احتجاج کرنے کا وہ ارادہ رکھتے تھے، لیکن اس وقت جو ہے پی ٹی آئی کی قیادت اور کچھ یعنی اسٹیبلشمنٹ کے نونی لوگوں نے انہیں کہہ کر یہ کہا تھا کہ آپ احتجاج نہ کریں، تو انہوں نے احتجاج نہیں کیا تھا۔ تو اس کے بعد اب صورتحال یہ سامنے آئی کہ وہ لوگ جنہوں نے اس وقت احتجاج نہیں کیا تھا اور وہ لوگ ان کو کہہ بھی رہے تھے کہ آپ احتجاج نہ کریں، اب وہ فرنٹ سے لیڈ کرنے کے لیے تیار ہے، اور ایک باقاعدہ طور پر بہت بڑا احتجاج آپ دیکھیں گے کہ وہ وہاں پر آپ کو نظر آئے گا۔ تو اب ان کے لیے مشکلات جو ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے۔ آپ دوسری طرف آپ دیکھیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ اور ان کے جو ایک قریبی دوست ہیں ایلان مسک صاحب، ان کے درمیان بھی ایک لڑائی جو ہے وہ شدت اختیار کرتے جا رہی ہے، اور اس کے درمیان بھی اب ایلان مسک جو ہیں وہ بھی کھل کر ڈونلڈ ٹرمپ کی مخالفت کر رہے ہیں، اور ڈونلڈ ٹرمپ بھی ان کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ ان کی کمپنیوں کو جو کس قسم کا ٹیرف ملتا ہے اس کو میں روکوں گا۔ اب اس کے بعد جو صورتحال ہے وہ انتہائی خطرناک ہو چکی ہے، کیونکہ ایلان مسک جو ہے نا وہ اس حوالے سے بہت زیادہ اثر رسوخ رکھتے ہیں، خاص طور پر اظہار رائے کی آزادی پر، اور ان کا جو پلیٹ فارم ہے، کیونکہ اس وقت جو ہے ڈونلڈ ٹرمپ کے جو تعلقات ہیں وہ پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بہت اچھے ہیں۔ تو اب یہ جو احتجاج ہوگا جو پاکستان تحریک انصاف جو اوورسیز پاکستانی جو احتجاج کریں گے یہ زیادہ مؤثر ہوگا۔ اس کی وجہ یہ کہ ایلان مسک جو ہے وہ بھی اس کو سپورٹ کر رہے ہیں، کیونکہ ایلان مسک جو ہے وہ پوری دنیا میں اظہار رائے کی آزادی پر یقین رکھتے ہیں، اور انہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ کی کمپین بھی بھرپور چلائی تھی، لیکن اب کیونکہ ان کے ساتھ ان کے اختلافات ہو چکے ہیں تو ڈونلڈ ٹرمپ کے جدھر بھی تعلقات ہوں گے، یعنی جس سائڈ پہ جیسے کہ اب پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے ڈونلڈ ٹرمپ کے تعلقات ہیں، تو ان تعلقات کو اب جو ایلان مسک ہے وہ کوشش کریں گے کہ میں ان سب کے خلاف جاؤں، اپنا ایک بیانیہ بناؤں جس سے مجھے کامیابی ملے۔ تو یہ ایک بہت بڑی خبر یعنی سامنے آ رہی ہے کہ اب احتجاج کو ویسے تو پاکستان کی حکومت بھی اپنے پیسے بھی لگا رہی ہے کہ احتجاج کو روکا جائے، لیکن لگتا نہیں ہے کہ اس دفعہ یہ احتجاج رکے گا، اور اس دفعہ بھرپور احتجاج ہوگا، اور یہ اس وقت ہوگا جب 60 کے قریب جو امریکی کانگریس مین ہیں انہوں نے پہلے ہی خط لکھ دیا ہے کہ آپ جو ہے یہ جو پاکستان کے اندر آئین اور قانون کی خلاف ورزی نہ روکے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم۔